अस्सलाम वालेकुम। ये वीडियो मेरे उन स्टूडेंट्स के लिए जो इस सिचुएशन में हाथ पे हाथ रख के घर बैठ गए हैं। देखें, क्या अदारे बंद हो गए हैं, लॉकडाउन की सिचुएशन है, तो क्या हम पढ़ना छोड़ दें? ये सवाल मैं अपने हर स्टूडेंट से पूछ रहा हूँ जो बिल्कुल भी, मैं आपको एक चीज़ वाज़ह बता दूँ कि इस सिचुएशन में सबसे ज़्यादा नुकसान आपका हो रहा है। बाहर की कुछ ताकतें, बाहर के कुछ मामलात चाहते हैं कि हम पढ़ ना सकें, लेकिन साजिश है या कोई आफत है, जो भी वजह है, लेकिन चूँकि ये सिचुएशन बन चुकी है तो भाई क्या हम पढ़ना छोड़ दें? क्या हालात के मुताबिक हम अपने आप को ढाल दें? ऐसा नहीं होता। अगर आप कामयाब होना चाहते हैं तो हालात का मुकाबला करें। हालात जैसे भी हों आप उनके मुताबिक ख़ुद को ढाल लें, ना कि हालात पर छोड़ दें। आप अपने मामलात उस लिहाज से बेहतरी की तरफ जाएं। इंसान का भला इंसान से ज़्यादा कोई नहीं कर सकता, यानी आपका भला आपसे ज़्यादा कोई नहीं कर सकता। अगर आप चाहते हैं कि आपका भला हो तो भाई खुद डिटर्मिनेंट हों, उसके लिए खुद उठें, खुद आवाज़ उठाएं कि जी मैंने करना है। तालीमी अदारे बंद हैं तो क्या हुआ? ये सारी चीज़ें, क्या टेक्नोलॉजी का दौर है, हम ऑनलाइन स्टडी नहीं कर सकते? क्या हम पढ़ नहीं सकते? क्या हम इसके लिए एफ़र्ट नहीं कर सकते? एक बात याद रखिएगा भाई कि दुनिया में कोई चीज़ भी नामुमकिन नहीं होती। हालात को मुकाबला करना सीखें, जिस तरह के भी हालात हों, मेहनत करें। मैंने आज तक ऐसा कोई शख्स नहीं देखा जिसने मेहनत की हो और उसे उसका फल ना मिला हो। वक्ती तौर पर अगर ऐसा लग भी रहा हो कि जी मैं मेहनत करता जा रहा हूँ, मुझे फल नहीं मिल रहा, मेरे से साथ वाला जो है वो उतनी मेहनत नहीं करता, वो मेरे से आगे निकल चुका है, वो कामयाब हो चुका है, तो एक बात याद रखिएगा, देर से सही लेकिन मेहनत का फल ज़रूर मिलता है। और ये तमाम चीज़ें आपका रब काउंट कर रहा होता है, वो आपको इसका अजर लाज़मी देता है। आपके सामने हम आपके लिए दिन रात एफ़र्ट कर रहे हैं। आपके लिए स्पिरिट एकेडमी हर वक्त हाजिर है। कंप्यूटर ऑनलाइन कोर्सेज स्टार्ट हैं, मैट्रिक की ऑनलाइन क्लासेस चल रही हैं, कुछ हद तक हम फिज़िकली क्लासेस चला रहे हैं। तो आप देखिए, हमेशा कुआं प्यासे के पास नहीं आता, बल्कि प्यासा कुएं के पास चल के जाता है। अभी बैठे बैठे इस वीडियो को बनाने का मकसद ही ये था, अगर कोई बंदा मेरी ये बात सुन ले और वो अपने लिए कुछ करना चाहे, बेशक रहनुमाई लेना बड़ा ज़रूरी होता है, तो हम आपके लिए हर वक्त हाजिर हैं। आप हमारे पास आएँ और उससे इसकी रहनुमाई लें। इस वीडियो में कोई मोटिवेशन, कोई ऐसी चीज़ नहीं, सिर्फ़ आपको ये बताना मकसद था कि भाई हालात में हाथ पे हाथ रख के बैठना किसी किस्म की कोई बहादुरी नहीं होती। ऐसा कोई नहीं कि आपको घर आकर कोई आपके मसाइल हल कर देगा। अगर आप पढ़ना चाहते हैं, अगर आप कुछ करना चाहते हैं, तो आपको निकलना पड़ेगा, आपको एफ़र्ट करनी पड़ेगी, तभी आपके मामलात हल होंगे। मैंने एक वीडियो बनाई थी किसी ज़माने में, शायद आपने सुनी हो, कि ज़िंदा रहना है तो हालात से डरना कैसा, जंग लाजिम हो तो लश्कर नहीं देखे जाते। जब पता चल गया है लड़ना ही लड़ना है, कश्तियाँ जलानी हैं, तभी हमें कामयाबी मिलेगी। तो लाजिम है इस सिचुएशन में जो लोग घर बैठकर अपना टाइम ज़ाया कर रहे हैं, उनके लिए ये एक मैसेज है। एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ कि हर आने वाला वक्त जो है मसरूफ़ से मसरूफ़ तरीन होता जा रहा है। तो भाई अपने वक्त को गनीमत जाने। वक्त से बड़ी कोई नेमत, कोई दौलत नहीं होती। हाँ, सबसे बड़ी नेमत, सबसे बड़ी दौलत वक्त है। अब हम चाहते हैं कि हम बहुत सारे काम करें, लेकिन चूँकि हमारे पास मसरूफ़ियत बहुत ज़्यादा है, उस तरह के मामलात नहीं हो सकते। ये जो वक्त आपको मिला है इस कोविड-19 के सिचुएशन में, उसे अवेल करें, उसे ज़ाया ना करें, कुछ ना कुछ सीखें। इंटरनेट भरा पड़ा है, आपके पास टेक्नोलॉजी का दौर है। आप हमसे रब्ता नहीं करते, ना करें, आप ख़ुद सीखें। आप बेशुमार चीज़ें अपने स्क्रीन के सामने बैठे बैठे सीख सकते हैं। तो मेरा आप सबके लिए एक मुखलिसाना मशवरा है
کہ اس سچویشن میں گھروں میں ٹائم ضائع نہ کریں، یہ زندگی کو مقصد کے تحت گزاریں، بلا مقصد دیکھیں زندگی گزر جانی ہے، یہ وقت بھی گزر جائے گا۔ ہم نے پہلے لاک ڈاؤن والی سچویشن 6 مہینے آلموسٹ گزاری، یہ 1.5 مہینے کا لاک ڈاؤن ہے، یہ بھی گزر جائے گا، اور آپ پھر یہی فیل کریں گے کہ ہمیں ٹائم کا پتہ نہیں چلا، ہمیں وقت کا پتہ نہیں چلا، کاش ہمیں کوئی گائیڈ کر دیتا تو ہم اسے اس طرح اویل کر لیتے، نہ کہ ہم ہمیشہ کی طرح اپنا ٹائم ضائع کرتے۔ تو میں اسی مقصد کے تحت قرآن پاک میں ہے کہ سمجھانا مسلمانوں کو فائدہ دیتا ہے، نفع دیتا ہے، تو اسی نیت سے آپ کو یہ پیغام دے رہا ہوں، یہ میسج دے رہا ہوں کہ اپنا یہ ٹائم ضائع نہ کریں، اپنے اس ٹائم کو کسی نہ کسی مفید کام میں استعمال کریں۔ آپ لوگ جو جس فیلڈ میں بھی کام کر رہا ہے، آپ کے پاس ٹائم ہے، اپنے آپ کو اس فیلڈ میں ماہر کر لیں۔ میں ہمیشہ اپنے اسٹوڈنٹ کو مشورہ دیتا ہوں، کوئی فیلڈ چھوٹی بڑی نہیں ہوتی، بس جس فیلڈ میں بھی آپ کام کر رہے ہیں آپ اس فیلڈ کے ماہر ہونے چاہیے۔ آپ کو لوگ جو ہے سروں پر، آپ کے لوگ عزت جو ہے دل سے کرتے ہیں۔ تو میرا آپ سب کو یہی پیغام، یہی مشورہ ہے کہ بھائی ٹائم نہ ضائع کریں، بلکہ اپنے اس وقت کو اویل کریں۔ اگر کوئی میری سے رابطہ کرے، جو گائیڈ لائن، جو اسی نیت سے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس کا اجر دے، کمپیوٹر کورس سٹارٹ کیا ہوا ہے، میٹرک کی آن لائن کلاسز شروع ہیں، انٹر کی آن لائن کلاسز شروع ہیں، کچھ نہ کچھ سیکھنے کو لازمی ملے گا۔ ہمارا مائنڈ دیکھیں آنے والا دور ٹیکنالوجی کا ہی ہے، آنے والے کچھ سالوں میں 5 7 8 سالوں میں ہم ٹوٹلی آن لائن ہو سکتا ہے چلے جائیں، تو جو وقت کے لحاظ سے اپنے آپ کو نہیں بدلے گا وہ پیچھے رہ جائے گا، دوڑ میں بہت پیچھے رہ جائے گا۔ تو ضروری ہے کہ آپ اس دوڑ کا حصہ بنے رہیں۔ آپ اس دوڑ کا حصہ تب بنیں گے جب آپ ان نئی چیزوں کو سیکھیں گے۔ جو لوگ کہتے ہیں ہمیں کمپیوٹر یوز کرنا نہیں آتا، ہمیں موبائل یوز کرنا نہیں آتا، ہم نے موبائل کو اس کے علاوہ کیا، موبائل جو ہے صرف واٹس ایپ فیس بک سے آگے بھی بہت کچھ ہے، پب جی سے آگے بھی بہت کچھ ہے، آپ اسے یوٹیلائز تو کریں، آپ اسے سیکھیں تو صحیح۔ آپ ٹارگٹ بنا لیں، یہ جو 1 مہینہ دسمبر کا ہے، میں اس لینگویج پہ کمانڈ کر لوں گا، میں اس کورس پہ کمانڈ کر لوں گا، میں یہ کام مکمل سیکھ جاؤں گا۔ لیکن یہ تب ہوگا جب آپ اپنے آپ سے فیصلہ کریں گے جی میں نے کرنا ہے۔ آپ وہ جو کالج اکیڈمی، وہ جو آپ کا ٹائم تھا پڑھنے کا، کرنے کا، وہ اسے اپنا ٹائم فری ٹائم کنسیڈر نہ کریں، آپ نے اس ٹائم سیکھنا ہے۔ تو میرا آپ سب کو یہ مشورہ ہے، اسے اسی طرح یوٹیلائز کریں۔ بہت شکریہ۔ ابھی بیٹھے بیٹھے کچھ دوستوں میں یہی پیغام آپ کو دینا چاہا کہ جی اپنا ٹائم ویسٹ نہ کریں۔ ہم نے بھی تو کبھی نہیں سوچا تھا کہ میرے ٹیبل پہ یہ ٹرائیپوڈ سجا ہوا ہوگا، میرے ٹیبل پہ یہ مائک سجے ہوئے ہوں گے، لیپ ٹاپ کمپیوٹر پر ہم اکٹھے کام کر رہے ہوں گے۔ یہ سب ہم نے، اس سچویشن نے ہمیں اس طرف مجبور کر دیا۔ وہ ٹیچرز، وہ اردو کے، وہ اسلامیات کے ٹیچر جنہیں کمپیوٹر یوز کرنا نہیں آتا تھا، وہ کمپیوٹر کے ماہر بنتے جا رہے ہیں، لیکن وہ لوگ جو نہیں سیکھنا چاہ رہے اور بہانے تلاش کر رہے ہیں وہ پیچھے رہ جائیں گے۔ تو ہمیں ایسا اندازہ نہیں تھا کہ ہم رات رات اس طرح کے کام کریں گے، لیکن سچویشن نے ہمیں کہا کہ آپ نے یہ کام کرنا ہے، اگر میں اس طرف نہیں آؤں گا پھر مجھے گھر بیٹھنا پڑے گا، اور میں انشاءاللہ گھر نہیں بیٹھوں گا، میں سچویشن جس طرح کی بھی ہو اللہ پر یقین رکھتے ہوئے اس طرح کا کام کرتا جاؤں گا۔ تو اسی چیز کے ساتھ کہ آپ نے مقابلہ کرنا ہے حالات کا اور کام کرتے رہنا ہے، آپ کو آپ کی محنت کا ریوارڈ ضرور ملے گا۔ میں نے آج تک اپنی زندگی میں کوئی ایسا پرسن نہیں دیکھا جس نے محنت کی ہو اور اسے ریوارڈ نہ ملا ہو۔ بہت شکریہ۔ امید ہے آپ ان باتوں کو سنیں گے، شیئر کریں گے اور دوسروں تک پھیلائیں گے، اور خود سب سے پہلے نمبر 1 تھنگ از کہ آپ خود اس پر امپلیمنٹ کریں گے، آپ خود اس پر امپلیمنٹ کریں گے تبھی یہ آگے ہوگا۔ بہت شکریہ اسٹوڈنٹس، اللہ حافظ۔